बारात के लिए वो मैरिज हॉल की जानिब रवां दवां थे। अब्बा ड्राइव कर रहे थे और आज वो खामोश नहीं थे, बल्कि वो फ्रंट सीट पर बैठे जहां को सड़क के अतराफ में गुजरती जगहों के बारे में मुख्तसर फिक्रों में आगाही दे रहे थे, और वो भी जवाबन कोई मुख्तसरन जवाब दे रहा था। वो आज भी इतना ही कम गो था जितना 2 रोज कबल, मगर वो बर्फ की दीवार पिघल गई थी। वो पिछली नशिस्त पे बैठी लाताल्लुक सी बाहर देख रही थी। इसे डीजे के बगैर यूं इन खुशी की तकारीब में शिरकत करना सख्त बुरा लग रहा था। वो अंदर ही अंदर एहसास जुर्म का शिकार थी। अभी इसे बिछड़े दिन ही कितने हुए थे, मगर मजबूरी थी, जाना तो था ना। और आज भी खास तैयार नहीं हुई थी। काजल और नेचुरल लिपस्टिक के अलावा कोई मेकअप नहीं किया था। बाल यूं ही खुले छोड़े थे। ज्वेलरी भी नहीं पहनी थी, जरूरत भी नहीं थी। इसकी लंबी टखनों से बालिश पर ऊंची कमीज के गले पे काफी काम हुआ था। वो शिफॉन की कमीज थी और इसका रंग आलू बुखारे के छिलके का सा था। कमीज का गला गर्दन तक बंद था और गर्दन से लेकर 2 बालिश नीचे तक स्याह और आलू बुखारे के रंग के छोटे छोटे हर साइज के नग लगे हुए थे। इनकी झिलमिलाहट बहुत खूबसूरत थी। नीचे हम रंग सिल्क का पजामा था और आस्तीन कलाइयों तक आती चूड़ीदार थी, लेकिन आज भी इसे कल की तरह अपने लिबास की खूबसूरती से कतन दिलचस्पी नहीं थी। मैरिज हॉल के बाहर बारात अभी अभी उतरी थी। दाखिली दरवाजे पे खासा रश था। सजी संवरी जेवरात, कीमती मलबूसात और खुशबुओं में रची बसी लड़कियां और खवातीन गाड़ियों से निकलकर अपने बाल और मेकअप ठीक करके दरवाजे की जानिब बढ़ रही थी। रजा और जाहिर चचा वहां खड़े खुश इखलाकी से मुस्कुराते मेहमानों को वेलकम कर रहे थे। इसे पता था कि महविश की कल वाली बात को आज भुलाकर सब शादी में शिरकत करेंगे, और वाकई ये हो रहा था। कार के रुकने पर इसने दरवाजा खोला और बाहर हील पथरीली जमीन पर रखी। बेख्तियार से अपनी टूटी हुई सुर्ख हील याद आ गई। सर झटक कर वो बाहर निकली और पर्स संभालते हुए दरवाजा बंद किया। अब्बा, जिहां और अम्मा एक साथ मैरिज हॉल के दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ रहे थे, और वो भी वहीं चली जाती अगर जो इसके पांव पे वो पत्थर आकर न लगता। आउच! उसने कराह कर पैर हटाया। वो बजरी का छोटा सा टुकड़ा था। इसने गर्दन उठाकर उधर देखा। वो मुखालिफ सिम से आया था जहां पार्किंग में गाड़ियां खड़ी थी, और किसी ने बहुत ताक कर इसे मारा था। इन गुजरे 3-4 दिनों में इसे इतना अंदाजा तो हो गया था कि इसके साथ इत्तफाकात नहीं होते थे। इसने मुतलाशी नजरों से इस सिम देखा और फिर ठहर सी गई। पार्किंग के पीछे से एक हेवला सा निकला और इसकी जानिब बढ़ने लगा। चंद लम्हे तो वो अपनी जगह से हिल नहीं सकी थी। रात की तारीकी में पार्किंग एरिया को ऊंचे पोल्स की जर्द बत्तियों ने मध्यम सी रोशनी बख्श रखी थी। इस रोशनी में वो साफ दिखाई दे रहा था या दे रही थी। भड़कता हुआ नीला जरतार दुपट्टा, हम रंग जूड़े के ऊपर पहने वो दुपट्टे का पल्लू चेहरे पे जरा सा डाले इसे दांतों से यूं पकड़े हुए था कि दूर से इस पर किसी औरत का गुमान होता था। चेहरे को सफेद पेंट किए, गहरे आई मेकअप, सुर्ख चूंच सी लिपस्टिक और सुनहरे बालों की विग लगाए वो इसकी तरफ चलता हुआ आ रहा था। वो इसे एक नजर में पहचान गई थी। पिंकी! इसने हिरासा निगाहों से गर्दन मोड़कर दूल्हा हॉल की तरफ देखा। अब्बा की इसकी जानिब पुश थी। वो वापस मुड़ी, तब तक वो करीब आ चुका था। कैसे हो बाजी जी? तुम यहाँ क्या कर रहे हो? आपसे मिलने आई थी जी, पिंकी कहते हैं मुझे। याद है जी? अच्छी तरह याद है, और भूली तो तुम्हारी माँ और बहन को भी नहीं हो। अब हटो मेरे रास्ते से। गुस्सा क्यों कर रहे हो जी? मैं तो आपको कुछ बताने आई थी। माई फुट! मसला क्या है आपका मेजर अहमद? लो जी, मैं तो डोली का पैगाम देने आई थी। मगर कैसा पैगाम? डोली की हालत उम्मीद बख्श नहीं है, पता नहीं कितने दिन जी पाएगी। क्या हुआ? खुद चलकर देख लीजिए। आइए मैं आपको ले जाती हूँ। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना। एक दफा इससे मिल तो लें, इसने कुछ बताना है। मुझे कुछ नहीं जानना। तुम लोगों की सारी मालूमात मुझे ARP की माँ से मिल गई हैं। हो सकता है कुछ ऐसा हो जो इसकी माँ को भी ना पता हो। क्या? वो चौंकी थी। फिर बगौर पिंकी को देखे। इसके ऊंचे कद के सिवा कोई चीज इस रोज जना सुपर की शॉप में मिलने वाले स्मार्ट ग्लासेस वाले नौजवान का पता देती थी। पिंकी का चेहरा तो जला भी नहीं था, मगर नहीं, इसका चेहरा तो स्लेट की तरह चिपटा था। ऐसी झल्ली जिसने सब नक्श छुपा दियो। खुदाया, कैसे ये लोग अपने चेहरे बदल लेते हैं। मगर आंखें
वो चौंकी आंखें वही थी, वही ग्लासेस के पीछे से झलकती आंखें अब आई शैडो की चमकीली तह के बावजूद इन्हें पहचान गई थी। इस बात का तो जवाब आपको डॉली के पास ही मिलेगा जी। इसने मुझे आपको बताने का कहा था, सहेली की दोस्ती निभा रही हूँ मैं तो जी, वरना मेरी जूती को भी शौक नहीं आप जैसी बद जुबान खातून के मुंह लगने का। चिढ़कर कहते हुए इसने दुपट्टे के अंदर से अपने छुपे हुए हाथ निकाले। इसमें छोटा सा लकड़ी का डिब्बा था। ये डॉली ने भेजा है जी, इसे इसी तरीके से खोलिएगा जो इस पे लिखा है, मगर जब आप इसे खोलेंगी ना तो वो शायद इस दुनिया में ना रहे। हया ने इसके बड़े हुए हाथ में पकड़े डिब्बे को देखा। इसके गलाई पे वही सुर्ख रंग का भूरा सा निशान था। ये क्या है? इसने चंबे से सर उठाकर पिंकी को देखा। ये एक पहेली है, मगर ये पहेली सिर्फ आप ही बूझ सकेंगे और आप बूझ ही लेंगी। ये बहुत आसान है, लेकिन इसके अंदर मौजूद चीज निकालने के लिए इसे तोड़ने की कोशिश मत कीजिएगा। इसे तोड़ दिया तो वो चीज आपके काम की नहीं रहेगी। पिंकी ने मुस्कुराते हुए डब्बा इसके सामने किया। इसने ना चाहते हुए भी इसे थाम लिया। अच्छा बाजा जी, रब रखा। इसे जल्दी से डब्बा पर्स में रखा और पेशानी पर नमूदार होने वाले पसीने के कतरे टिश्यू से थपथपाती खुद को कंपोज करती हॉल की जानिब बढ़ गई थी। बारात का फंक्शन वैसा ही था जैसा कि किसी भी शानदार शादी का होना चाहिए। बका नूर बिना हॉल, बेहतरीन सजावट, दुल्हन का कीमती डिजाइनर सूट और ज्वेलरी, महविश को ननिहाली कजन्स के ग्रुप डांसर्स और पुरतकल्लफ ताम की इश्तहा अंगेज खुशबू जो अभी खुला नहीं था। आज भी मर्द और औरतें इकट्ठे थे, मगर यूं आधे हॉल में मर्द और आधे में खवातीन जो थी वो बराजमा थी ताकि एक अलहदगी तक मेंटेन रहे। इनकी फैमिली की किसी लड़की ने रक्स नहीं किया था, मगर महविश की कजन्स हर तरफ छाई हुई थी। वो आज भी एक अलग थलग कोने पर मेज पर बैठी थी और इसका दिल चाह रहा था कि उसकी मूवी ना बनाई जाए। इन शरीफों के मुजरे ने इसे ऐसा एहसास से अदम तहफ़्फ़ुज़ बख्शा था कि वो कभी भी किसी के दूसरे के कैमरे या मोबाइल में तस्वीर खिंचवाने से एहतियात बरत रही थी। ये मूवीज और तस्वीर कहाँ कहाँ नहीं घूमती होंगी। इसने झुरझुरी लेकर सर झटका। इतने बड़े हॉल में कोई भी इसकी तरफ मुतवज्जा ना था। वो वैसे ही अकेली मेज पर बैठी थी। इसने चंद लम्हे के बाद सोचा, फिर मेज पे रखे पर्स में से वो डब्बा निकाला और फानूस की चकाचौंध रोशनी में उलट पलट कर देखने लगी। वो एक हाथ जितना लंबा और 5 इंच मोटा मुस्ततील डब्बा था, और डब्बा ना तो भारी था ना बहुत हल्का। गहरी भूरी लकड़ी का बना हुआ था और इसके ढक्कन के अलग होने की जगह पे 6 खाने बने हुए थे जिनके अंदर ए नजर आ रहा था। इसने एक ए पर उंगली रखकर नीचे को रगड़ा तो ए नीचे गया और बी सामने आ गया। वो इसे नीचे करती इन 6 खानों में पूरी अंग्रेजी के हरूफ तहज्जी लिखे थे, जैसे अमूमन ब्रीफ केसेस में ऐसी स्ट्रिप्स लगी होती हैं जो 3 जीरो पे खुल जाती हैं। वैसे ही इसके बॉक्स खोलने के लिए कोई 6 हरूफ सामने लाने थे। पिंकी ने कहा था कि इसे खोलने का तरीका इस डब्बे पे लिखा हुआ है। इसने डब्बे को उलट पलट कर देखा और लहजा भर को ठटकी। इस ढक्कन के ऊपर सतह पर कुछ खुदा हुआ था। वो चेहरा झुकाए आंखें सुखेड़ कर पढ़ने लगी। वो बहुत बारीक अंग्रेजी में एक फिकरा लिखा था, इनटू द सेम रिवर नो मैन कैन एंटर ट्वाइस। एक ही दरिया में कोई शख्स 2 दफा नहीं उतर सकता। इनटू द सेम रिवर नो मैन कैन एंटर ट्वाइस। इसने उलझन भरे अंदाज में फिक्रे को दोहराया। क्या यही पहेली थी जिसका जिक्र पिंकी ने किया था? मगर ये पहेली तो नहीं लगती थी, इसमें कोई सवाल ना था, बस एक सादा सा फिक्रा था। अस्सलाम वालेकुम हया। आवाज पर इसने करंट खाकर गर्दन उठा के देखा और साथ ही गोदी में रखे डब्बे पर दुपट्टा डाला। सामने शहला खड़ी थी, स्याह अबाया के ऊपर सब्ज स्कार्फ का नकाब उंगलियों से थामे अपने अजली नर्म अंदाज में मुस्कुराते। वालेकुम अस्सलाम शहला भाभी, कैसी हैं आप? आए बैठे। वो जरा संभली और जल्दी से डब्बा पर्स में डालकर इनसे गले मिली। मैं ठीक हूँ, तुम सुनाओ? मुझे नहीं इल्म था तुम आई हुई हो। वो रसान से कहती हुई साथ वाली कुर्सी पर बैठ गई। फिर अभी फातिमा पुप्पो ने तुम्हारी फ्रेंड का बताया। रियली सॉरी फॉर दैट। डीजे के जिक्र पर इसके सीने में एक हल्की सी हूक उठी। वो फिर से अफसरदा होगी। पता नहीं शैला भाभी, अल्लाह ताला की क्या मर्जी है। मेरी एक ही दोस्त थी तुर्की में और वो मेरी तमाम दोस्तों से बढ़कर हो गई थी। बहुत दुआ की मैंने इसके लिए, मगर कोई दुआ कबूल ही नहीं। ना चाहते हुए भी शिकवा लबों पर आ गया था। अल्लाह तुम्हें सब्र देगा, हम सब हैं ना तुम्हारे साथ। शैला भाभी ने इसका हाथ नरमी से दबाया। सबीना आंटी का बेटा भी आया है? जी वो इधर है,
اس نے نگاہوں کا زاویہ موڑا تو شہلا نے تعقب میں دیکھا۔ اسٹیج کے قریب سلمان صاحب کے ساتھ کھڑا تھا۔ سیاہ ڈنر سوٹ میں ملبوس اس کی مقناطیسی شخصیت بہت شاندار لگ رہی تھی۔ سلمان صاحب اس کے شانے پہ ہاتھ رکھے اس کا تعارف کسی سے کروا رہے تھے اور وہ دھیمے انداز میں مسکرا رہا تھا۔ آج وہ ان کے ساتھ اتنے مطمئن اور مسرور لگ رہے تھے گویا روحیل واپس آ گیا ہو۔ بہت اچھا ہے ماشاءاللہ۔ تھینکس۔ شہلا بھابی ایک بات کہوں، آپ کی ساس نے آپ کی اتنی خوبصورت بری بنائی ہے اور آج بھی آپ نے ان میں سے کوئی سوٹ نہیں پہنا اور آپ کا عبایا، میرا مطلب آپ کے کپڑے تو نظر آ ہی نہیں رہے۔ وہ رک رک کر ہچکچاتے ہوئے بولی اور داور بھائی کی مہندی پر اس نے بہت کھنک دار لہجے میں شہلا آپی کو نکال کر اتارنے کو کہا تھا، مگر آج اس کی آواز میں وہ کھنک مفقود تھی۔ جواباً شہلا بہت تھکن سے مسکرائی تھی۔ کیا فرق پڑتا ہے اتنے مردوں کو اپنے کپڑے دکھا کر مجھے کیا ہی مل جانا ہے، تو نقاب بھی اتار دے۔ اس کا لہجہ بہت کمزور تھا، اس نے نقاب ڈھیلا بھی نہیں کیا۔ حیا نے پھر نہیں کہا، اس سے کہا ہی نہیں گیا۔ وہ تو خود دل سے نہیں چاہتی تھی کہ شہلا نقاب اتارے، وہ تو بس اس کا جواب سننا چاہتی تھی۔ اس شریفوں کے مجرے کا وہ منظر اچھی طرح سے یاد ہے جب سنہری اور چاندی کی محور رقص کرتی پریوں کے پیچھے کرسی پہ ترچھی ہو کر بیٹھی کسی آنٹی سے بات کرتی شہلا نظر آ رہی تھی، مگر نقاب میں ہونے کے باوجود اسے کوئی پہچان نہیں سکتا تھا۔ سو وہ اس بدنامی میں نہیں آئی جو ان دونوں کے حصے میں آئی تھی، مگر آج وہ اتنی پسمردگی اور تکان سے کیوں مسکرائی تھی؟ یوں جیسے اس کا دل اندر سے زخمی تھا۔ وہ دکھ، وہ تھکن، وہ زخمی نگاہیں، اسے کسی نے پکار لیا اور وہ اٹھ کر چلی گئی، مگر حیا کی نظریں دور تک اس کا تعقب کرتی رہیں۔ پچھلی دفعہ اسے شہلا کو عبایا میں دیکھ کر عجیب کوف بھرا احساس ہوا تھا، مگر آج ایسا نہیں تھا۔ وہ ان کی ان دکھ بھری آنکھوں میں اٹک کر رہ گئی تھی۔ شہلا کو کیا غم تھا؟ اتنی اچھی فیملی ہے، اتنا اچھا، اتنا ہینڈسم شوہر، امیر کبیر، ماں باپ کا اکلوتا بیٹا، پھر اسے کیا دکھ تھا؟ وہ سارا فنکشن میں بس یہی سوچے جا رہی تھی۔ آدھی رات گئے اپنے کمرے میں بیٹھے وہ پھر سے اس ڈبے کو لٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ جی ہاں، ڈولی، پنکی، احمد، پاشا، مگر انگریزی میں یہ سارے نام 5 حرف کے تھے، چھٹا حرف نہیں مل رہا تھا۔ وہ بار بار اس سطر کو پڑھ رہی تھی مگر کوئی حل نظر نہیں آ رہا تھا۔ مگر وہ کون تھا جس کے پاس ایسے محنت طلب مسئلے کا حل ہوتا تھا؟ وہ ڈبہ لیے بھاگ گئی جہاں کچن میں کھڑا کاؤنٹر پہ گلاس رکھے پانی کی بوتل اس میں انڈیل رہا تھا اور اس کے سامنے اور باکس اس کے سامنے رکھا۔ وہ مجھے کسی نے دیا تھا اور مجھے اس کا پاسورڈ معلوم نہیں، اسے کھول دو۔ وہ آواز پہ چونکا، پھر بوتل رکھ کر ڈبہ اٹھائی۔ یہ کیا ہے؟ جو بھی ہے تم اسے کھول دو نا۔ کھل جائے گا، نو پرابلم۔ وہ ڈھکن اور ڈبے کی بند دراز پہ انگلی پھیر کر کچھ محسوس کیا۔ تم مجھے ایک بڑا چھرا دو اور ایک ہتھوڑا لا دو۔ وہ توڑنا نہیں ہے اسے، بلکہ تم رہنے تو چھوڑو۔ کیا ہوا؟ میں کھول تو رہا ہوں، ایک منٹ مجھے دیکھنے تو دو یار، میں خود کر لوں گی، تم رہنے دو، تم میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ پھر سوچ لو، میں تو ابھی ماموں کے پاس جا رہا تھا انہیں تمہیں دوبارہ استنبول بھیجنے کے لیے راضی کرنے کے لیے، مگر ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کرنا چاہتا۔ سچ؟ تم انہیں بنا سکتے ہو۔ میں ایک اچھا شیف، ایک اچھا میکینک ہونے کے ساتھ ایک اچھا وکیل بھی ہوں۔ ٹرائی می۔ ابا ایک دفعہ اڑ جائے نا تو وہ کبھی فیصلہ نہیں بدلتے، تم انہیں کیسے مناؤ گے؟ ویسے تو تمہارا دوبارہ استنبول جانا میرے مفاد میں قطعاً نہیں ہے، کیونکہ اب تم ہر ٹورسٹ اٹریکشن دیکھنے کے لیے مجھے ہی خوار کراؤ گے، مگر پھر بھی میں جانا چاہتا ہوں کہ تم ساتھ جاؤ۔ سو میں ماموں سے بات کرنے جا رہا ہوں، اور اگر وہ مان جاتے ہیں، بروقت کونیا کو کینیا نہ بناتا تو شاید وہ کبھی نہ مانتے۔ ہاں، استنبول تو بہت محفوظ شہر ہے، پاکستان میں تو روز دھماکے ہوتے ہیں، اور پاکستان میں تو پتہ نہیں لوگوں کے پاس انٹرنیٹ کی سہولت موجود بھی ہے کہ نہیں۔ وہ جل کر بولی تھی، اور وہ بنا کچھ کہے مسکراتا وہ آگے بڑھ گیا تھا۔ اگلا 1 گھنٹہ کچن میں بیٹھ کر جہاں کا انتظار کرتے رہے۔ بالآخر وہ ابا کے کمرے سے نکلا تو وہ تیزی سے اٹھ کر اس کے پاس گئی۔ کیا ہوا؟ پیکنگ کر لو، ہم کل صبح کی فلائٹ سے واپس جا رہے ہیں، مگر اس شرط پہ کہ فی الحال تم ہمارے ساتھ رہو گی، بعد میں جب تمہاری سپرنگ بریک ختم ہو جائے گی تو بے شک چلی جانا۔ سچ؟ وہ بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی، ایک طمانینت بھرا احساس اسے پورے وجود کو اپنی لپیٹ میں لینے لگا تھا۔ البتہ ایک بات وہ جانتی تھی، استنبول ڈی جے کے بغیر کبھی بھی ویسا نہیں ہوگا جیسے پہلے تھا۔ تمہارا دماغ درست ہے؟
हाशिम ने बेयकीनी से अपनी बीवी को देखा जो बिस्तर के दूसरे किनारे पर बैठी इसे देख रही थी। इन दोनों के दरमियान हारिस आंखें मूंदे सो रहा था। इसका दायां हाथ हाशिम के हाथ में था। ऐसा क्या गलत कह दिया है मैंने? तुम पागल हो गई हो? तुम्हारे हवास जवाब दे गए हैं? हवास तो तुम्हारे जवाब दे गए। मैं एक सीधा सादा सा हल बता रही हूँ इस मसले का। तुम रोज के 24 घंटे भी काम कर लो ना, इस रकम के आधे लीरास भी तुम्हारे पास इकट्ठे नहीं हो, और फिर हम हारिस की सर्जरी कैसे करवाएंगे? और ऐसे मत देखो मुझे। अब्दुर्रहमान मुझे से जान से मार देगा। वो इसकी लड़की है। और अब्दुर्रहमान को बताएगा कौन? वो तो महीना पहले ही इंडिया चला गया और तुमने मुझे खुद बताया है। वो चमक कर बोली। वो इंडिया गया, मर नहीं गया, और कि जो इसे पता नहीं चलेगा। मुझे जान से मार देगा सलमा वो। तो फिर तुम अपनी जान संभाल कर बैठे रहो, हारिस को मरने के लिए छोड़ दो। सलमा, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो तुम क्या कर सकते हो? और क्या है तुम्हारे पास हारिस के लिए? मेरा बेटा मुझे प्यारा है, मगर वो भी तो किसी की बेटी है। मैं भी तो किसी बेटी हूं। मुझे इस डरबे में लाकर पल पल मारने के लिए रख दिया है तुमने। तुम अब्दुर्रहमान को नहीं जानती। तुम मर्दों का डरते हो। यार, तुम अब्दुर्रहमान को नहीं जानती। मैं बस इतना जानती हूँ कि अगर मेरा बेटा मर रहा है तो इसका जिम्मेदार अब्दुर्रहमान पाशा है, और अगर वो तुम्हें मतलूबा रकम दे देता है तो हम कभी ये करने का ना सोचते। कोई कमी नहीं है इसको पैसे की, फिर भी इसने हाथ रोक रखा है। या अब तुम इसका ख्याल कर लो या अपने बेटे का, फैसला तुम्हारा है। और अब हाशिम मुतबज्जिज सा इसे देखने लगा। वो जो कह रही थी वो इतना मुश्किल तो नहीं था, मगर वो जिहां के साथ सीधी इसके घर आई थी। फिर खाना खाकर इसने इजाजत चाहिए। इसका सारा सामान सुभान जी के डोरम में रखा हुआ था, और जिस अफरा तफरी में वो गई थी सिवाय चंद चीजों के कुछ भी उठाकर नहीं लाई थी। पुप्पो ने इसरार किया कि वो छुट्टियां खत्म होने तक इनके पास रुक जाए, मगर वो कल आने का वादा करके उठ खड़ी हुई। मैं तो फिर कहूंगी रुक जाओ। पुप्पो, मैं कल आऊंगी ना, प्रॉमिस। अब चलती हूँ। ठीक है, मगर कल जरूर आना। जी हाँ। टिश्यू से हाथ साफ करते हुए डाइनिंग टेबल से उठा। इसकी आंखें और नाक गुलाबी पड़ चुके थे। सर्द और गर्म इलाकों के माबैन सफर का मौसमी असर था कि इस्तांबुल पहुंचते पहुंचते इसका फ्लू जो था वो बुखार में बदल चुका था। सिर्फ आओ मैं तुम्हें छोड़ दूं। सिर्फ टॉक्सिम तक छोड़ना, आगे मैं गुरसल पकड़ लूंगी। मैं सुभान जी तक छोड़ कर आऊंगा, नो प्रॉब्लम। वो जैकेट पकड़े, चाबी उठाकर चल दिया था। नहीं, इस बुखार में तुमसे 45 मिनट की ड्राइविंग करवानी तो 45 दिन तक तुम जताते ही रहोगे। वैसे भी मुझे तुम्हारे एहसानात के नीचे मैं बहुत दब चुकी हूँ। अब मुझे नहीं चाहिए। मैं ये सारे कैसे उतारूंगी? उतारने के लिए कहा किसने है? वो जरा सा मुस्कुराया, दरवाजे की जानिब बढ़ गया और इसकी पुश्त को देखने लगी। वक्त गुजरने के साथ साथ जिहां का रवैया इसके साथ नर्म पड़ता जा रहा था। पाकिस्तान में पहले 2 दिन तो वो लाताल्लुक रहा, शायद इसलिए कि वो दोनों को ठीक से बात करने का मौका नहीं मिल रहा था। फिर इसने खुद ही कुछ महसूस किया, तभी वो खुद आगे बढ़ा और इनके दरमियान खड़ी सर्द दीवार ढा दी। लेकिन क्या वो इसके लिए वो महसूस कर रहा था जो इसके लिए महसूस करती थी? क्या इससे इनका वो भूला बसरा रिश्ता याद था जिसके मुतालिक इस घर में कोई बात नहीं कर रहा था? अभी कुछ दिन पहले ही वो इसके घर रहेगी तो इस सारे सवालों के जवाब जानने की कोशिश करेगी, इसने तहैया किया था। टॉक्सिम स्क्वायर का मुजस्मा आज़ादी इसी तरह था जिस तरह वो छोड़ कर गए थे। मुजस्मे के गिर्द गोल चक्कर में उगी घास पे सुर्ख, सफ़ेद और जर्द ट्यूलिप्स लगे हुए थे। हर जगह सालाना ट्यूलिप्स फेस्टिवल के पोस्टर्स भी लगे हुए थे जो हर साल की तरह इस मौसम बहार में भी इस्तांबुल में मुनक्किद होना था। ट्यूलिप का फूल इस्तांबुल का सिंबल था, मगर इन दिल फरेब महक में डूबा टॉक्सिम स्क्वायर हया को खजां आलूद लग रहा था। वो बहार अब वहां नहीं थी, जैसे डीजे नहीं थी। तुम जा रही हो, हालांकि मैं चाहता था कि तुम कुछ दिन हमारे घर में रहो। गाड़ी रोकते हुए जिहां ने इसकी तरफ संजीदगी से मुड़कर देखा और कहा, मैं कल आऊंगी, मगर कल तक मैं सुभान जी, अपना डोरम ब्लॉक, झील और हर जगह जहां मैं डीजे के साथ इकट्ठे रहती थी एक दफा देखना चाहती हूँ। अकेले, बिल्कुल अकेले। मैं इन बीते लम्हों में जीना चाहती हूँ। मत करो, तुम्हें तकलीफ होगी, बहुत तकलीफ होगी, मैं जानती हूँ। बस जो मैंने सह लिया है ना, उससे ज्यादा तकलीफ नहीं होगी। इसने भीगी आंख का कोना उंगली की नोक से साफ करते हुए कहा था, ओके। इसने समझकर सर को हिला दिया था। इसके चेहरे पे अभी तक निकाह थी और वो वाकई बीमार लग रहा था। जहां चला गया था और वो मुजस्मा आजादी के गिर्द उगी घास के करीब जाकर बैठ गई। वो घास का गोल किता अराजी दरअसल यूं था कि जैसे कोई
चपटा रखा गोल सा सब्ज फूल हो जिसकी सब्ज पत्तियां बनी हो और हर दो पत्तियों के दरमियान एक सीधी रविश थी जो मुजस्मे तक आती थी। यूं 4 गज गुजरगाहें मुजस्मे तक को ले जाती थी। टॉक्सन के हर फूल, हर पत्थर और हर बादल पे जैसे यादें रकम थी। वो इसका ODJ का 0 पॉइंट था। मेन स्टॉप तकरीबन हर दूसरे रोज वो इधर आती थी। गोरसले ने यहीं से जो उतारा करते थे। यहाँ से अमूमन वो मेट्रो ट्रेन पकड़ कर जाया करती थी। इस स्क्वायर का चप्पा चप्पा ही नहीं याद था और डीजे के बगैर सब कुछ अधूरा था। वो इसी तरह इस्तकलाल स्ट्रीट थी। वहां से कहीं की गई इनकी ढेरों ढेर शॉपिंग जो रायगा चली गई थी। इस्तकलाल स्ट्रीट आज भी वही था, बहुत तवील, ना खत्म होने वाला। लेकिन जिंदगी खत्म हो गई थी डीजे की। गोरसल की खिड़की के शीशे के पार वो बास्फोरस का अजीम शान समंदर देख रही थी। वहां से एक फेरी गुजर रही थी। इसे याद आया जब वो पहली दफा इन दोनों ने इस पुल पार करते हुए फेरी को तैरता देखा तो वो खुशी से और जोश से पागल हो गई थी। वो कभी बहरी जहाज में नहीं बैठी थी, वो सिर्फ इसे देख कर ही पुरजोश थी। फिर वो फेरी में वहीं रह गई और खत्म हो गई जिंदगी। दोपहर की ठंडी धूप सुबहान जी के दरो दीवार पे फैली थी। डोरम ब्लॉक्स तकरीबन वीरान पड़े थे। स्प्रिंग ब्रेक अभी खत्म नहीं हुई थी और स्टूडेंट्स अपने अपने टूर्स पे थे। इसे किसी को इतला देने का होश ही नहीं था, मगर पाकिस्तान रवानगी वाले दिन जाने हाले को किसने बताया और फिर सबके फोन आने लगे। मोतसम, हुसैन, चाली, सारा, लतीफ, अंजुम बाजी, सब इसे बराबर फोन करते रहे, मगर वो सब यकीनन अभी वापस नहीं आए थे। वो अपने डोरम ब्लॉक का गोल चक्कर खाती सीढ़ियां चढ़ने लगी। जब वो सुबहान जी आई थी ना तो इन जीनों पे बर्फ जमी हुई थी और अब बर्फ बाहर ले आई थी। इसने गर्दन ऊपर देख उठाकर बालकनी के बल्ब को देखा और फिर उदासी से मुस्कुराई। कितने डर गए थे ना हम जब पहले दिन बल्ब खुद ब खुद जल उठा था। पता नहीं यहाँ कौन जिन भूत है। निकले हम वही पाकिस्तान के पेंडू। हालांकि ये बताने पर कि ये टेक्नोलॉजी का करिश्मा है, डीजे ने इसके जाने के बाद कितनी ही देर अफसोस किया था। इसने डोरम का लॉक खोला था। कमरा सुनसान पकड़ा था। साफ सुथरा बिस्तर, मेज पे तरतीब से रखी हुई चीजें। डीजे के बंक की मेज अलबत्ता खाली थी। इसकी सारी चीजें हया ने इसके भाई को पैक कर दी थी। वो खिड़की में आकर खड़ी होती और स्लाइड खोलती और गुड मॉर्निंग डीजे कहती। इसने कहना चाहा मगर आवाज गले में अटक गई। इसने इस आंसुओं का ने इसका गला बंद कर दिया था और दूर कहीं किसी ब्लॉक से डीजे को जवाब देने वाले लड़के ने इतने दिन की गैर हाजिरी पे कुछ तो सोचा होगा, मगर शायद वो खुद भी स्प्रिंग ब्रेक पर हो। अब वो आएगी तो इसे कौन आवाज देगा? इसे क्या मालूम कि अब सारी आवाजें खत्म हो गई हैं। गुड मॉर्निंग डीजे, इसने खिड़की में खड़े भीगी बेहद मध्यम आवाज से डीजे को पुकारा। आंसू इसकी पलकों से टूटकर चेहरे पर लुढ़क रहे थे। जवाब नहीं आया। अब जवाब कभी आएगा भी नहीं, क्योंकि जवाब अब आना ही नहीं था। वो पलटकर बंक की तरफ आई थी और शाने से पर्स उतार कर इसे अपनी मेज पर रखा था। फिर जिप खोलकर अंदर से लकड़ी का वो छोटा सा बॉक्स निकाला। इसका जवाब भी ढूंढना है इसे। ओ हया, तुम कब आई? आवाज पे चौंक कर पलटती खुले दरवाजे में मोतसम खड़ा था और वो राहदारी से गुजरते हुए इसे देखकर हैरत से रुक गया था। तुम कब आई हया? आज ही आई हूं। तुम सब वापस आ गए? इसे यक गूंगा तमानियत का एहसास हुआ। वो डब्बा हाथ में लिए इसकी तरफ बढ़ गई। नहीं, वो सब तो अभी कोनिया में है। मुझे जरा काम था इसलिए आया। मुझे भी तक यकीन नहीं आ रहा कि खदीजा इतना अचानक कैसे हुआ। अल्लाह की मर्जी थी मोतसम। डॉक्टर कह रहा था कि बेरी एनोरोज्म फटे तो ऐसे ही होता है। अचानक से इंसान को कोलैप्स कर जाता है और अचानक मर जाता है। बहुत कम लोगों को चंद रोज कबल सरदर्द होता है। डीजे को भी हुआ था ना, मगर इसने माइग्रेन समझकर नजरअंदाज किए रखा और फिर सब खत्म हो गया। मैं तब तो सब सोच रही हूँ मोतसम, क्या जिंदगी इतनी गैर यकीनी है? एक लम्हे पहले वो मेरे साथ थी और अगले लम्हे वो नहीं थी। मोमबत्ती के शोले की तरह बेसबात जिंदगी जो जरा सी फूंक से बुझ जाएगी। लम्हे भर का खेल। यही अल्लाह का डिजाइन है हया, और हमें इसे कबूल करना है। ये क्या कोई पजल बॉक्स है?
وہ اس کے ہاتھ پہ پکڑے ہوئے ڈبے کو دیکھ کر ذرا چونکی. اس نے ناسمجھی سے ڈبہ اس کی طرف بڑھا دیا. چائنیز پزل باکس، تم نے یہ کہاں سے لیا؟ کسی نے دیا ہے مگر میں کھول نہیں پا رہی. کیا تم اسے کھول سکتے ہو؟ میں دیکھتا ہوں، ٹھہرو. یہ قدیم چائنیز باکس کی طرز پہ بنایا گیا اور اس کی عموماً کوئی پزل ہوتا ہے جس کو فالو. چائنیز پزل باکس کس نے دیا ہے مگر میں اسے کھول نہیں پا رہی. کیا تم اسے کھول سکتے ہو؟ میں دیکھتا ہوں، ٹھہرو. وہ اس کا اوپر نیچے سے جائزہ لینے لگا. یہ قدیم چائنیز باکس کی طرز پہ بنا ہوا ہے. اس کے عموماً کوئی پزل بنا ہوتا ہے جس کو سالو کر کے یہ کھلتا ہے، یا پھر کوئی 5 حرفی الفاظ لگانے سے. ایک منٹ 5 نہیں، اس میں تو 6 حروف ہیں. اس طرح سے چیزوں پہ ہمیشہ 5 حروف ہوتے ہیں، مگر شاید اس کا جواب کوئی خاص لفظ ہو جس پہ 6 حروف آتے ہیں. مگر اب یہ کھلے گا کیسے؟ وہ تو جس نے دیا ہے اس کو ہی. وہ رکا اور اوپر سطر پڑی. ایک ہی دریا میں کوئی شخص 2 دفعہ نہیں اتر سکتا. حیا، تمہارا واسطہ کسی سائیکو سے پڑا ہے. یہ ایک پہیلی ہے اور اسے حل کرنا ہے. وہ اس نے کہا تھا اسے صرف وہی حل کر سکتا ہے، اور اگر اسے توڑا تو میرا کام نہیں ہوگا. یعنی وہ چاہتا ہے کہ تم اس دماغ کا استعمال کرو. ویسے یہ فکرہ مجھے کچھ سنا سا لگ رہا ہے. شاید اس دن جب ہم جیو انفارمیشن کی کلاس میں لکھ کر باتیں کر رہے تھے نا، تب شاید پروفیسر نے یہ بولا تھا. مجھے تو ایسا کچھ نہیں یاد. پتہ نہیں، انسان کی یادداشت چیزوں کو بہت طرح سے ریلیٹ کرتی ہے. ہمیں ایک چیز کے متعلق چیزیں یاد آتی ہیں. مجھے بھی ابھی اس کو دیکھ کر وہی کلاس یاد آ گئی. خیر جو بھی ہے، تم فکر نہ کرو، ہم اس کا کوئی حل نکال لیں گے. ابھی تو میں کام سے جا رہا ہوں، دیر سے آؤں گا. تم دروازہ اچھی طرح لاک کرنا. آج کل ڈورم بالکل خالی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے یوں خیال رکھنے پر وہ زیر لب مسکرائی. وہ چلا گیا تو اس نے واقعی کمرہ اچھی طرح لاک کیا. سبحان جی اتنی ویران تھی. اسے سبحان جی سے نا خوف محسوس ہو رہا تھا. ٹاکسم سے آنے کے بعد اسے مسلسل محسوس ہوتا کہ کوئی اسے دیکھ رہا ہے، کوئی اس کے پیچھے. حالانکہ پیچھے مڑ کر جب وہ دیکھتی تو کوئی بھی نہیں ہوتا، لیکن کچھ تھا جو اسے بے چین کیے ہوئے تھا. رات بہت دیر تک لیٹے وہ پزل باکس کو دونوں ہاتھوں میں پکڑے انگوٹھے سے حروف تہجی کی سلائیڈ کو اوپر نیچے کرتی. اس کے حروف کے کئی جوڑے بنے مگر وہ مقفل رہا. اسے نیند نے کب گھیرا ہے اسے نہیں پتا چلا. پزل باکس اس کے گرد ایک طرف لڑک چکا تھا اور اب بھی وہ ویسے ہی تھا، سرد، جامد اور مقفل. جب وہ صبح اٹھی نا تو ناشتہ کر کے رات والے شکن آلود لباس پہ ڈھیلا سا سویٹر پہنے، بالوں کو جوڑے میں باندھتے وہ نیچے آئی. اس کا رخ یونیورسٹی کی فوٹو کاپیئر کی طرف تھا. وہاں سے کچھ نوٹس لینے تھے جو اس نے کچھ عرصہ پہلے فوٹو کاپی کے لیے دیے تھے، اور انہیں اٹھانے کا موقع نہیں ملا تھا. صبح کی چمکیلی مگر ٹھنڈی ہوا سبحان جی کے سبززار پہ بہ رہی تھی. وہ فوٹو کاپیئر کے پاس آئی، اپنے نوٹس اٹھائے، سبحان جی کے کارڈ سے ادائیگی کی اور پھر واپس جانے کے لیے پلٹی تو اسے ایک میز پر ایک لاوارث رجسٹر جانا پہچانا تھا. اس نے پہلا صفحہ پلٹا اور اس پہ بڑا ڈی جے لکھا ہوا تھا. اوہ ڈی جے. ایک اداس مسکراہٹ اس کے لبوں کو چھو گئی. ڈی جے کا نسیان. وہ ہمیشہ اپنا رجسٹر فوٹو کاپیئر پہ چھوڑ جاتی. اس نے رجسٹر اٹھا لیا اور اب اس کا تھا. باقی چیزیں تو وہ ڈی جے کی فیملی کو دے چکی تھی، مگر اس کی ایک یادگار سنبھالنے کا حق تو اسے بھی تھا نا. وہ باہر آئی، گھاس پہ بیٹھ کر ڈی جے کے رجسٹر کے صفحے پلٹنے لگی، اور اس کا رجسٹر تھا رف، جسے وہ زیادہ تر لکھ کے باتیں کرنے کے لیے استعمال کرتی، اور ایسی باتیں عموماً وہ آخری صفحے پہ کیا کرتی تھی. سو اس نے آخری صفحہ پلٹا تو دھیرے سے مسکرا دی. اس روز جیو انفارمیشن سسٹم کی کلاس میں ان کی اور فلسطینیوں کی سپرنگ بریک کی پلاننگ اس پہ لکھی تھی، اور وہ بڑی محبت سے ڈی جے کے لکھے الفاظ پہ انگلی پھیرتی انہیں پڑھ رہی تھی جب وہ ایک دم سے رک گئی. رجسٹر کے آخری صفحے کے اوپر بڑا کر کے ڈی جے کی لکھائی میں لکھا ہوا تھا، "Into the same river no man can enter twice." اس کے آگے ایک نمبر لکھا تھا 535475 BC. وہ بالکل شل سی سانس روکے تحیر سے سطر کو دیکھ رہی تھی کہ یہ پزل باکس اسے ڈی جے نے بھیجا ہے. جب تک آپ اسے کھولیں گے وہ شاید اس دنیا میں نہ رہے. وہ رجسٹر لیے یکدم اٹھ کر ڈورم کی طرف بھاگی تھی. اسے متسم کو ڈھونڈنا تھا. یونانی فلسفی تھا. یاد آ گیا. متسم نے وہ سطر پڑھتے ہوئے بے اختیار اپنے معدے کو
چھوا، یہ کول ہے جیسے تم نے اس کے دوسرے اقوال سنے ہوں گے، مثلا وہ یاد کرنے لگا کتے اسی پر بھونکتے ہیں جسے وہ نہیں جانتے ہوتے، یا انسان کا کردار اس کی تقدیر ہوتا ہے۔ وہ انگریزی کے چند مشہور اقوال سے سنا رہا تھا۔ ہاں ہاں بالکل، حالانکہ اس میں سے کوئی بھی کول نہیں سنا تھا۔ تو ثابت ہوا ہم پزل کے ٹھیک راستے پہ چل رہے ہیں، اور اس راستے پہ اس شخص نے یقیناً بریڈ کرمز گنائے ہوں گے۔ اب ہمیں ایک ایک کر کے ہینسل اور گریٹل کے اس جنجر بریڈ کرمز کو چننا ہے۔ دور بیٹھی لائبریرین نے کتاب سے سر اٹھا کر اینک کے پیچھے سے ان کو ناگواری سے ٹونکا۔ وہ دونوں اس وقت لائبریری میں آمنے سامنے بیٹھے تھے۔ سوری میم، حیا نے گردن موڑ کر ایک معذرت خواہانہ مسکراہٹ ان کی طرف اچھالی اور واپس پلٹی۔ اچھا اب کیا کرنا ہے؟ وہ دھیمے سے اس سے پوچھ رہی تھی۔ اس کا کوڈ ورڈ کا تعلق کسی کول سے ہوگا، یا پھر شاید… ٹھہرو، میں 1 منٹ آیا۔ وہ گیا اور اس نے چند دوسری موٹی موٹی کتابیں نکال کے لایا۔ اوپر نیچے اس نے پکڑ رکھی تھی۔ یہ رہا ہرقلتیس کا اعمال نامہ۔ اس نے دھپ کر کے وہ کتابیں میز پر رکھ دی۔ لائبریرین نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا تو وہ تل ملا اٹھا۔ سوری، بس وہ اتنا ہی کہہ پایا تھا۔ میں لاء کی اسٹوڈنٹ ہو کر فلسفی کی اتنی وزنی کتابیں کیوں پڑھوں؟ یہ مجھ سے نہیں ہوگا۔ گوگل کر لیتے ہیں اس کو۔ لیپ ٹاپ ادھر لاؤ۔ اس نے ساتھ میں ہی معتصم کے لیپ ٹاپ کا رخ اپنی طرف گھمایا اور اس کی پیڈ پہ انگلیاں رکھی۔ اف، جب اتنے ڈھیر سارے نتیجے کھلے تو وہ بیزار ہو گئی۔ اسے جلدی سے کوئی جواب چاہیے تھا اور بس جلدی سے باکس کھولنا چاہتے تھے۔ اتنے لمبے لمبے ڈاکیومنٹس پڑھنے کا حوصلہ اس میں نہیں تھا۔ ادھر لاؤ، میں پڑھ کر تمہیں مین پوائنٹس بتاتا ہوں۔ معتصم کو کوفت ہوئی۔ اس نے فوراً لیپ ٹاپ اپنی طرف گھمایا اور پھر اسکرین پہ نظریں دوڑاتے ہوئے پڑھنے لگا۔ اچھا خاصا بدمزاج فلاسفر تھا، ایشین مائنر تھا، اپنے علاقے میں چیف پریسٹنٹ بھی رہا اور بہت بڑا خاندانی بھی تھا۔ بہت بڑے فلسفوں کو خاصی حقارت سے دیکھتا ہے۔ اس کے خیال میں اچھا جی، گدھے سونے پہ گھاس کو ترجیح دیتے ہیں، کتے ہر شخص پر بھونکتے ہیں جسے وہ نہیں جانتے، اور بس کر دو معتصم، ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گی۔ معتصم ہنس پڑا اور پھر اپنا موبائل نکالا۔ لطیف رات کو آ گیا ہے، اس کا ایک سائیڈ کورس فلسفی سے ہے، اس کو بلاتا ہوں۔ لطیف کو ادھر آنے اور اس کی ساری بات سمجھانے میں 15 منٹ لگے تھے۔ اب وہ معتصم کے ساتھ والی نشست پر بیٹھا ہوا اس پزل باکس کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کیتھولک اور خالصتاً ڈچ تھا، مگر افغانستان میں پیدا ہونے کی وجہ سے اس کا نام لطیف تھا، اور چونکہ اس کی پہلی خوراک ایک مسلمان نرس نے اسے دی تھی، سو لطیف ذہنی اخلاقی طور پر فلسطینی لڑکوں جیسا ہی تھا۔ میں تو ہرقلتیس نامہ سن کر تنگ آ گئی ہوں، اور اس کی کتوں اور گدھوں، اور حیا نے باکس کی طرف اشارہ کیا، دریاؤں والے اقوال ذری میری سمجھ میں نہیں آ رہے۔ ایک منٹ، وہ کتوں اور گدھوں والے اس کے اقوال ہوں گے، مگر یہ دریا والا صرف اس کا قول نہیں ہے، بلکہ اس کی مشہور زمانہ فلسفی ہے، فلکس فلسفی۔ تم نے تو سنی ہوگی نا؟ میں ہرقلتیس کا نام آج پہلی دفعہ سن رہی ہوں، اور کجا کہ اس کی فلسفی۔ تم نہیں بلکہ ہر کسی نے یہ فلسفی سن رکھی۔ محاورہ تو تم نے سنا ہوگا نا کہ پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر چکا ہے۔ ہاں، یہ محاورہ دراصل ہرقلتیس کی اس فلسفی کا نچوڑ ہے۔ وہ کہتا ہے کہ کوئی بھی شخص ایک ہی دفعہ دریا میں 2 دفعہ نہیں اتر سکتا، یعنی جب انسان ایک دفعہ پانی میں پہلا قدم رکھ لیتا ہے تو وہ پانی آگے بہہ جاتا ہے۔ پانی اور انسان دونوں ہر لمحہ تبدیل ہوتے ہیں، اور دوبارہ جغرافیائی لحاظ سے تو اسی دریا میں قدم رکھتا ہے، مگر وہ خود وہی پہلے والا انسان ہوتا ہے اور نہ ہی وہ دریا پہلے والا تھا۔ سمجھ آئی؟ ہاں، حالانکہ سے کچھ بھی سمجھ نہیں آئی تھی۔ نہیں، تمہیں سمجھ نہیں آئی۔ دیکھو، جب تم نے استنبول میں پہلی بار باسفورس کا سمندر دیکھا تھا، تب وہ سمندر نہیں دیکھا تھا جو تم نے کل دیکھا ہے۔ اب نہ تو وہ ہو تم اور نہ ہی سمندر وہ ہے۔ ہر چیز لمحہ بلمحہ بدل رہی ہے۔ یہ ہے ہرقلتیس کی فلسفی آف چینج۔ فلسفی آف چینج؟ اور تمہیں پتہ ہے چینج میں پورے 6 لفظ ہوتے ہیں۔ اوہ ہاں، معتصم نے ذرا جوش سے ڈیسک پہ ہاتھ مارا۔ ادھر ٹیبلز پہ پڑھتے ہوئے چند طلبہ نے ادھر ادھر دیکھا۔ لاسٹ ٹائم ایکسچینج ٹو اسٹوڈنٹس۔ لائبریرین نے اب غصے سے انہیں دیکھا تھا اور وارننگ دی تھی۔ وہ دبے لبے جوش سے اس حروف کی سائیڈز اوپر نیچے کر رہی تھی، یہاں تک کہ اسے پورا چینج لکھ گیا تھا۔ اب وہ کھل جائے گا، مگر پزل باکس جامد تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ کوڈ کچھ اور ہے، اور کچھ ایسا ہے جسے تم کھول سکتی ہو، کچھ ایسا جو صرف تمہیں معلوم ہے۔
حیا تم حرکلتیس کی میٹا فزکس میں تو انٹرسٹڈ نہیں ہو؟ لطیف کچھ سوچ کر کہنے لگا، فی الحال تو میں صرف ٹاکسم جانے میں انٹرسٹڈ ہوں، میرا خیال ہے میں تیار ہو جاؤں۔ ہم نے بھی ٹاکسم جانا اور ابھی گورسل نکلنے میں 1.5 گھنٹہ ہے، تم ابھی تیار ہو جاؤ تو اکٹھے چلتے ہیں۔ لکڑی کا وہ پزل باکس اس نے اپنے ڈوروں میں لے جا کر رکھا اور پھر اپنے کپڑے کھنگالنے لگی۔ جس افراتفری میں گئی تھی یہ یاد ہی نہیں رہا کہ لانڈری کو کپڑے نہیں دیے۔ اس وقت جو ایک واحد استری شدہ ہینگر پہ لٹکا ہوا اس کا سیاہ فراک تھا جس کے اوپر پٹی سنہری سکوں سے بنی تھی، یہ وہی تھا جو جی ہاں کے ساتھ پہن کر وہ استقلال اسٹریٹ میں ڈنر پہ گئی تھی۔ فی الحال وہ پپو سے اپنی ان میزبان سے پہلے اپنی میزبان آنٹی کے گھر جانا چاہتی جنہوں نے اس روز اس کا کھانے کا وعدہ کیا تھا۔ چونکہ وہ ایک طرح سے ڈی جے کے لیے ہی جا رہی تھی، سو یہ کام والا فراک مناسب نہیں تھا، لیکن وہ اوپر سیاہ کوٹ پہن لے گی تو کام چھپ جائے گا، اور نیچے تو فراک سادہ ہی ہے۔ اس نے لباس بدل کر بال کیچر میں بند کیے اور پھر وہ اپنا سنہری کلچ میں پاکستانی سم والا سلم سا موبائل ڈال لیا۔ کلچ چھوٹا تھا سو اس میں ترک بھدا فون نہیں پورا آتا تھا، اس نے ترک فون کو کوٹ کی جیب میں رکھا اور کلچ کی زنجیر کو ایک کندھے سے گزار کر دوسرے پہلو میں ڈال کر بڑی پن کے ساتھ فراک کی بیلٹ سے نتھی کر دیا تھا۔ سنہری سکوں کے کام میں سنہری ستاروں والا پرس بالکل چھپ گیا تھا، کم از کم اب کوئی اس کا پرس تو چھین نہیں سکتا تھا۔ مسز عبداللہ کا پتہ اس کے پاس تھا، حالے سے اس کا فون نمبر لے کر ان کو بھی فون کر دیا تھا کہ جب وہ ترکی آئے گی تو ان کے گھر پلٹ کر نہیں گئی، اب اسے لازمی جانا تھا۔ گورسل میں وہ درمیانی راستے والے نشست پہ بیٹھی تھی، راستے کے اس طرف معتصم اور ایک طرف لطیف بیٹھے تھے۔ حیا کے بائیں طرف کھڑکی کے ساتھ والی نشست پر ایک ترک لڑکی بیٹھی تھی۔ تمہارا فلوٹیلا فلسطین کب پہنچے گا معتصم؟ جون میں پہنچ جائے گا، اسرائیل اسے داخل تو ہونے دیں گے نہیں۔ امید ہے کیونکہ یہ فلوٹیلا ترکی کا ہے اور اس میں بہت سارے ممالک کے وفد ہیں، اور اگر اسرائیلیوں نے ایسا نہ ہونے دیا تو آخر بنی اسرائیل سے کسی بھی چیز کی توقع کی جا سکتی ہے۔ تو پھر یاد رکھنا کہ جتنے بنی اسرائیل ہیں نا اتنے ہم بھی ہیں۔ وہ سامنے دیکھو، وہ اسرائیلی ایمبیسی ہے۔ معتصم کے اشارے پہ ان دونوں نے گردن اونچی کر کے ونڈ سکرین کے باہر دیکھا جہاں ایک جھنڈے والی عمارت دکھائی دیتی ہے۔ اگر فلوٹیلا غزہ نہ پہنچا تو میں وعدہ کرتا ہوں یہ ایمبیسی استنبول میں دوبارہ نہیں دکھے گی۔ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ می ٹو، می 3۔ ساتھ ترکی لڑکی نے فوراً انگلی اوپر کی۔ وہ بے اختیار ہنسی۔ ویسے معتصم ٹالی کو اغوا کرنا زیادہ مناسب نہیں رہے گا۔ اسے یاد تھا کہ ڈی جے کو ان کی ٹالی سے دوستی کتنی بری لگتی تھی۔ ٹاکسم اسکوائر پہ مغرب میں اتر رہی تھی، ہر طرف اندھیرا چھا تھا، اسکوائر کی بتیاں ایک ایک کر کے جلنے لگی تھی۔ تم نے جدھر جانا ہے ہم تمہیں چھوڑ دیتے ہیں نا، اکیلی مت جاؤ۔ ترکوں کے ساتھ رہ کر تم بھی ترک بن گئے ہو، ان پر خلوص ترکوں سے راستہ پوچھو تو منزل تک پہنچا کر آتے ہیں۔ میڈم آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ان پر خلوص ترکوں کو اس ملک میں ہر سال 500 لڑکیاں اغوا کر کے آگے بیچ دی جاتی ہیں، اور یہ ترکی کا سب سے منافع بخش کاروبار ہے۔ اچھا اب ڈراؤ تو مت نا، مجھے تھوڑی دور جانا ہے۔ تم اپنی آنٹی کے گھر جا رہی ہو؟ ہاں، مگر مجھے ابھی اپنی ہوسٹ آنٹی کے گھر بھی جانا ہے۔ کچھ دن بعد جب میں واپس آؤں گی تو اس پزل باکس کا حل ڈھونڈیں گے۔ وہ تینوں باتیں کرتے ہوئے ٹھنڈی ہوا میں ساتھ ساتھ چل رہے تھے، مجسمہ آزادی ان کے پیچھے رہ گیا تھا۔